अंधेरे की चादर तले वो गांव सो रहा था, लेकिन आज की रात कुछ खास थी। एक पुराना स्टेशन, जिस पर हफ्ते में सिर्फ 2 ट्रेनें आती थीं, आज अचानक चहल पहल से जगमगा रहा था। रोशनियों से सजी गाड़ी से उतरी एक औरत, सफेद साड़ी में मलबूस, हाथ में छोटा सा बैग लिए। ये थी नसीम आरा, जो सालों बाद अपनी छोटी बहन जोहरा से मिलने अपने आबाई गांव चांदपुर आई थी। नसीम की शादी दिल्ली के एक मालदार ताजिर जनाब नासिर से हुई थी, जो फैक्ट्रियों और शॉपिंग मॉल्स का मालिक था। जोहरा ने गांव के एक सादा मगर मेहनती किसान रिजवान से बया रचाया था। दोनों बहनें बचपन की यादें ताजा करती हुई रात के खाने पर बैठे। नसीम ने जोहरा की झोंपड़ी को देखा, जो मिट्टी के तंदूर, बान की चारपाई और कच्ची दीवारों से बनी थी। वो मुस्करा कर बोली, जोहरा बहन, ये कैसी जिंदगी है? अगर मुझे यहां रहना पड़े तो 2 दिन में मेरी जान निकल जाए। हम दिल्ली में जिंदगी जीते हैं, एयर कंडीशन बंगला, कीमती साड़ियां, हर रात नया रेस्टोरेंट और वीकेंड पर फिल्म या पार्टी। तुमने अपनी जिंदगी को ऐसे क्यों जाया किया? जोहरा हंस पड़ी। उसकी हंसी में ना शर्मिंदगी थी ना हसद। कहने लगी, अब दिल्ली में आराम करती होंगी, मगर दिल को सुकून यहां है। खाने सादा हैं, मगर पेट भर के हैं। लिबास पुराने हैं, मगर जिस्म ढके हुए हैं। यहां ना कोई कर्ज का बोझ, ना दफ्तरी परेशानियां। और सबसे बड़ी बात, रिजवान मेरे साथ है, मुझे किसी चीज का खौफ नहीं। नसीम ने नखवत से सर झटका। सान और सुकून? तुम कुछ नहीं जानती जोहरा, ये महज बहाने हैं। तुम बस अपनी महरूमी को अजमत का नाम दे रही हो। ये बात रिजवान के कानों तक पहुंची। वो दौड़ बैठा, चारपाई पर लेटा उनकी बातें सुन रहा था। इसके दिल में एक हलचल हुई। सोचने लगा, जोहरा कहती है हम सुकून में हैं, लेकिन सच यह है कि हमारे पास अपना कुछ भी नहीं। जो जमीन है वो ठेके पर है। अगर एक दिन अपनी जमीन हो तो जिंदगी कुछ और ही होगी। इसी लम्हे कहीं एक दरख्त की डाल पर बैठा शैतान, वो जिसे आजकल का नाम फिरासत मियां था, दिल ही दिल में खुश हुआ। लालच, असल खेल यही है। अब मैं इस किसान को वो दिखाऊंगा जो उसने कभी सोचा भी ना होगा। इसी गांव के करीब रहती थी एक दौलतमंद बेगम हुमायूं। इसके पास कई एकड़ जमीन थी और वो गांव पर हुक्मरानी करती थी। बेगम ने अपनी जमीन की देखभाल के लिए एक साबिका फौजी कप्तान रशीद को मुंशी मुकर्रर किया था। कप्तान का काम था लोगों को डराकर जमीन से दूर रखना। रिजवान के मवेशी अक्सर बेगम की जमीन में घुस जाते और कई बार कप्तान रशीद से इसकी झड़प हो चुकी थी। रिजवान दिल में दबा बैठा था, मगर दुखता बहुत था। चंद दिन बाद खबर फैली कि बेगम हुमायूं अपनी जमीन फरोख्त कर रही है और गांव का लालची महाजन भूला सिंह खरीदने की तैयारी में है। गांव वाले घबरा गए। भूला सिंह के कारिंदे अगर आ गए तो क़यामत आ जाएगी। मशवरा हुआ, क्यों ना हम सब मिलकर थोड़ी थोड़ी जमीन ले लें। रिजवान को यह ख्याल पसंद आया। सोचने लगा, अगर मैं भी कुछ जमीन खरीद लूं, अपनी जमीन, तो मेरे बच्चों का मुस्तकबिल महफूज हो जाएगा। इसके पास 100 रुपए नकद थे। बाकी अनाज और एक बैल बेचकर इसने 50 बीघा जमीन की निस्फ कीमत अदा की और बाकी की अदायगी 2 साल में करने का वादा किया। 2 साल के अंदर अंदर रिजवान ने बेगम हुमायूं की जमीन की पूरी कीमत अदा कर दी। अब वो सिर्फ एक किसान नहीं रहा था, बल्कि अपनी जमीन का मालिक बन चुका था। इसकी आंखों में एक नई चमक थी, कदमों में एक गुरूर और लहजे में वो लहक जिसे जमीन की खुशबू अता करती है। हर रोज सुबह वो अपने खेतों में जाता, गंदुम के लहलहाते खूशे, मकई की हरी फसल और अपने मवेशियों को देखकर दिल ही दिल में मुस्कुराता। वही खेत जो पहले इसके ना थे, अब अपनी मलकियत होने की वजह से इसे और हुसैन लगते। लेकिन कुछ बदला भी था। पहले गांव के लोग इससे हंसी खुशी बात करते थे, अब उनकी निगाहों में हसद आ गया था। जो बच्चे कभी उसके मवेशियों के साथ खेलते थे,
اب جان بوجھ کر اس کے کھیت میں بیل چھوڑ دیتے، کوئی اس کی فصل رونق دیتا تو کوئی رات کے اندھیرے میں فصل میں آگ لگا دیتا۔ شروع میں رضوان نے برداشت کیا کہ شاید وقتی بات ہے، لیکن جب یہ روز کا معمول بن گیا تو وہ محلے کے لوگوں سے شکایت کرنے لگا، مگر الٹا اثر ہوا۔ لوگ اسے چڑھانے لگے، ہاں ہاں، تم تو اب زمیندار ہو گئے ہو، ہم تو تمہارے نوکر ہوئے۔ ایک دن تو حد ہو گئی۔ بالا، ایک شرارتی نوجوان جس کے بھائی کی زمین بیچنے کی وجہ سے رضوان نے زمین خریدی تھی، اس کے درخت کاٹ کر لے گیا۔ رضوان غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ وہ سیدھا بالا کے گھر پہنچا۔ وہ بالے، میرے کھیت کے درخت کیوں کاٹے؟ بالا جھٹ سے بولا، کون سے درخت؟ جھوٹے الزام لگا رہے ہو، دف ہو جاؤ ورنہ سر پھوڑ دوں گا۔ رضوان نے برداشت نہ کیا اور سیدھا چودھری عدالت پہنچا۔ شکایت درج کرائی، لیکن موقع پر کوئی گواہ نہ تھا، اس لیے بالا صاف بری ہو گیا۔ اس دن رضوان کا دل ٹوٹ گیا۔ یہی لوگ تھے جو پہلے میرے دوست تھے، آج میرے دشمن بن گئے۔ رفتہ رفتہ ہر دن اس کی کسی نہ کسی سے لڑائی ہونے لگی۔ جب اس کے پاس زمین نہیں تھی تب وہ خوش تھا، اب زمین تو تھی لیکن سکون چھن گیا تھا۔ ایک شام جب وہ گھر آیا، اس کی بیوی زہرا نے کہا، رضوان، تم بدل گئے ہو، پہلے تم ہنستے تھے، سب کو گلے لگاتے تھے، اب ہر وقت غصے میں رہتے ہو۔ رضوان چپ رہا، اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ کچھ ہی دنوں میں گاؤں میں افواہ پھیلی کہ پنجاب کے ایک نئے علاقے میں زمین سستی مل رہی ہے، حکومت نئی بستی بسا رہی ہے، ہر شخص کو 25 بیگھہ زمین دی جا رہی ہے۔ کچھ لوگ تو جا بھی چکے تھے۔ رضوان کا دل بے چین ہو گیا، اگر میں بھی وہاں چلا جاؤں تو آرام سے زندگی گزار سکتا ہوں، یہاں کے لوگ تو صرف جلنے والے ہیں۔ کچھ دن بعد ایک اجنبی مہمان اس کے گھر آیا۔ وہ پردیسی تھا لیکن زبان نرم، بات چیت شائستہ اور لہجہ دل فریب۔ کھانے کے دوران اس نے بتایا، پنجاب میں ایک بستی بسائی گئی ہے، وہاں لوگ چھوٹے موٹے کام کر کے بھی امیر ہو گئے ہیں، زمین سرسبز ہے، پانی وافر، اور سب سے بڑی بات، وہاں کے لوگ حسد نہیں کرتے۔ یہ سن کر رضوان کا دل مچلنے لگا۔ اس نے زہرا سے مشورہ کیا۔ زہرا نے کہا، جہاں سکون ہو وہاں جانا بہتر ہے، مگر پہلے خود جا کر دیکھ لو۔ ان دنوں گاڑیاں کم چلتی تھیں، رضوان پیدل سفر پر نکل کھڑا ہوا۔ سینکڑوں میل کا سفر، راک راک کر، کبھی دھوپ کبھی بارش۔ آخرکار وہ اس نئی بستی میں پہنچا۔ جو کچھ سنا تھا وہ سب سچ نکلا۔ ہر شخص کو 25 بیگھہ زمین ملی ہوئی تھی، جو چاہے 1 روپیہ بیگھہ کے حساب سے اضافی زمین بھی لے سکتا تھا۔ رضوان نے دل میں تہیہ کر لیا، اب کی بار ایسا کر کے آؤں گا کہ زندگی بھر کوئی شکایت نہ ہو۔ وہ واپس آیا، اپنا سارا سامان، زمین، مویشی، گھر سب بیچ دیا اور نئی بستی کی طرف۔ رضوان اپنے کنبے سمیت نئی بستی میں آ چکا تھا۔ ساتھ لائے تھے کچھ سامان، تھوڑی سی پونجی اور دل میں بڑے بڑے خواب۔ وہاں پہنچتے ہی وہ مقامی لوگوں سے ملا، زمین دیکھی، پانی کے کنویں دیکھے، مٹی کو ہاتھ میں رگڑا اور خوش ہو کر بولا، یہی جگہ ہے میرے لیے، یہاں مجھے سکون بھی ملے گا اور زمین بھی۔ بستی میں خوش آمدید کہنے کا ایک پرانا رواج تھا، جو بھی باہر سے آتا اگر وہ مقامی لوگوں کو کچھ تحفہ دیتا تو وہ بھی بدلے میں کچھ ضرور دیتے۔ رضوان نے بچوں کے لیے مٹھائی، عورتوں کے لیے چادریں اور مردوں کے لیے چائے کی پتی، نمک اور سگریٹ بطور تحفہ بانٹے۔ سب لوگ خوش ہوئے۔ ان کی زبان، رہن سہن اور انداز الگ تھا، مگر مہمان نوازی دل سے کرتے تھے۔ رضوان نے جب زمین کی بات کی تو سب نے کہا، ہمارے ہاں زمین کی خرید و فروخت کا طریقہ ذرا نرالا ہے، بہتر ہے تم خود ہمارے راجا صاحب سے بات کرو۔
अगली सुबह रिजवान को राजा से मिलवाया गया। राजा एक भला मांस शख्स दिखाई देता था, छोटा सा ताज पहने, कंधों पर चादर और चेहरे पर नरमी। रिजवान ने तारुफ के बाद जमीन की ख्वाहिश जाहिर की। राजा ने हंसते हुए कहा, हमारे यहां जमीन की कोई कमी नहीं, लेकिन हम जमीन बेचते नहीं, देते हैं, लेकिन एक शर्त पर। रिजवान चौंका, कैसी शर्त? राजा ने कहा, हमारे यहां कायदा है कि कोई शख्स सूरज निकलने से गुरूब तक जितना दायरा जमीन का नाप ले, वो सारी जमीन इसी की हो जाती है। मगर एक शर्त है, वो शख्स शाम से पहले इसी जगह वापस भी आ जाए जहां से चला था। रिजवान की आंखें चमकने लगीं। वो बोला, यानी जितना बड़ा चक्कर लगाऊं इतनी जमीन मेरी। राजा ने हामी भरी। बस ये याद रखना कि अगर सूरज गुरूब होने से पहले तुम वापस न लूटे तो सारी जमीन तुम्हारी नहीं होगी, बल्कि तुम जमीन के होकर रह जाओगे। रिजवान हंसा, मैं रोज खेतों में मीलों चलता हूं, ये कौन सी बड़ी बात है? राजा ने कहा, ये छड़ी रख लो, जहां जहां से गुजरो जमीन पर छड़ी से निशान लगा देना। शाम को सूरज गुरूब होने से पहले इसी जगह वापस आना जहां से चले हो, वरना शर्त खत्म। रिजवान ने रात वहीं कयाम किया। रात भर वो सोते में जागता रहा। ख्यालात की बारिश में दिल भीगा हुआ था। अगर मैं 30 मील का चक्कर लगाऊं तो सैकड़ों बीघा जमीन हो जाएगी। कुछ हिस्से बेच दूंगा, कुछ किराए पर दे दूंगा, कुछ मैं खुद काश्त करूंगा। अगले 5 साल में बादशाह बन जाऊंगा। लेकिन इसे कल आने वाले लम्हे का अंदाजा न था। सुबह सूरज की पहली किरण जमीन पर पड़ी। रिजवान ने चप्पल उतारी, छड़ी हाथ में ली और पूरे जोश से मैदान में उतर गया। पहले पहर वो नापता रहा, वो निशान लगाता, आगे बढ़ता और दिल ही दिल में हिसाब लगाता जा रहा था। ये जमीन सब्ज है, ये हिस्सा पानी के करीब है, ये वाला चमकता हुआ है, ये भी ले लेता हूं। पहला पहर खत्म हुआ। अब वो थोड़ा थक गया था, मगर लालच ने इसे राकने ना दिया। बस थोड़ा सा और, ये टुकड़ा भी छोड़ा तो पछतावा होगा। दूसरा पहर खत्म हुआ। सूरज आसमान के वस्त पर था। प्यास ने गला खुश्क कर दिया था। रिजवान ने जल्दी से थोड़ी सी रोटी निकाली, पानी पिया और फौरन फिर चलने लगा। अब लौटने का वक्त है, नहीं तो गुरूब आफताब तक पहुंचना मुश्किल हो जाएगा। मगर दिल ने कहा, बस कुछ और जमीन। ये सामने वाला मैदान बहुत जरखेज लगता है, इसे नहीं छोड़ा जा सकता। रिजवान ने घड़ी ना देखी। दिल की बात मानकर वो एक और मोड़ की तरफ मोड़ गया। जब तीसरा पहर शुरू हुआ, सूरज कुछ झुकने लगा था, लेकिन रिजवान के दिल में जमीन की हवस अभी पूरी ना हुई थी। वो दूर दूर तक देखता, जमीन को टटोलता और हर नई जमीन पर छड़ी से निशान लगा देता। एक वक्त आया जब इसके पैरों में दर्द होने लगा, गर्दन पसीने से भीग चुकी थी और जिस्म थकन से झूलने लगा था, मगर दिल की आवाज बार बार कहती, ये आखिरी हिस्सा भी ले लो। इतनी अच्छी जमीन छोड़ दी तो उम्र भर अफसोस रहेगा। रिजवान एक बार फिर बोला, बस थोड़ा सा और, फिर सीधा वापसी। लेकिन वक्त कब किसी के लिए राकुत्ता है। सूरज अब आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ झुकने लगा था। हुआ में खुनकी आ गई थी, पर रिजवान के बदन पर गर्मी का आलम ऐसा था जैसे जिस्म दहक रहा हो। अब रिजवान ने सोचा, बस अब लूटना होगा। लेकिन ओफ, मैं तो बहुत आगे निकल आया हूं। उसने छड़ी मजबूती से पकड़ी, जमीन पर से नजरें हटाकर उफुक की तरफ देखा। सूरज नीचे जा रहा था। वक्त कम था, बहुत कम। रिजवान दौड़ने लगा। शुरू में कदम तेज थे, दिल में अज़्म था, लेकिन फिर पैरों की छाले, जिस्म की थकन और दम घटती हुई सांस ने इसे हिलाना शुरू कर दिया।
ایک مقام پر پہنچ کر وہ رکا، جھکے ہوئے درخت کی چھاؤں میں گرا، ہانپنے لگا اور بولا، بس تھوڑا سا دم لے لوں پھر چلوں گا۔ لیکن دم لینے کی مہلت اسے کہاں ملتی؟ سورج اب افق کو چھونے کے قریب تھا۔ رضوان کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اگر میں وقت پر نہ پہنچا تو یہ ساری زمین، یہ خواب، یہ سب خاک ہو جائے گا۔ اب وہ بے تحاشا دوڑنے لگا۔ اس کے قدم لڑکھڑانے لگے، پاؤں زخمی، جسم پسینے سے شرابور، آنکھوں کے سامنے دھند، مگر نگاہیں ایک ہی مقام پر جمی تھیں۔ چھڑی، وہی مقام جہاں سے چلا تھا۔ اسے لگا جیسے ہر درخت، ہر پتھر، ہر گھاس اسے روک رہی ہو، جیسے زمین خود اسے کھینچ رہی ہو۔ پیچھے کہیں فراست میاں یعنی شیطان درخت کی چھاؤں میں بیٹھا ہنس رہا تھا۔ چلو رضوان، دوڑو، جتنی زمین چاہیے تمہارے قدموں کے نیچے ہے، بس ذرا سا اور۔ رضوان کو رات والا خواب یاد آ گیا، وہی خواب جس میں اس نے دیکھا تھا کہ وہ زمین کی لالچ میں مر گیا تھا اور شیطان اس پر قہقہے لگا رہا تھا۔ اس نے زور سے سر جھٹکا، نہیں، میں مرنے نہیں آیا، میں جینے آیا ہوں۔ آخری چند منٹ باقی تھے۔ وہ تیز بھاگا، چکر آتا، گر جاتا، پھر اٹھتا اور آخرکار چھڑی نظر آ گئی۔ وہاں راجا بیٹھا تھا، پاس میں ایک تھیلی تھی۔ سورج افق کے کنارے تک پہنچ چکا تھا، سرخ روشنی چاروں طرف پھیل گئی تھی۔ لوگ دور کھڑے نعرے مار رہے تھے، رضوان، جلدی کرو، سورج ڈوبنے کو ہے۔ وہ پوری جان سے بھاگا، چھڑی کے قریب پہنچا، اس کا ہاتھ بڑھا، اور جیسے ہی ہاتھ چھڑی پر پڑا، وہ زمین پر گر پڑا۔ راجا چونکا، لوگ دوڑے، سب نے رضوان کو گھیر لیا۔ اس کے منہ سے خون نکل رہا تھا، آنکھیں بند ہو چکی تھیں اور جسم بے حس تھا۔ راجا نے افسوس سے کہا، کیا کامیابی ملی؟ اس نے اتنی زمین حاصل کی مگر خود اس زمین میں سما گیا۔ سب لوگ خاموش تھے۔ شیطان کا قہقہا ہوا میں گونج رہا تھا، میں نے کہا تھا، لالچ انسان کو کھا جاتا ہے۔ رضوان کی لاش کو دفن کیا گیا۔ زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا صرف 6 فٹ اس کا مستقل ٹھکانہ بنا۔